उर्दू डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मुसलमानों के किबला अव्वल मस्जिद अक्सा को शहीद करके उसकी जगह हैकल सुलेमानी की तामीर इसराइलियों का पुराना ख्वाब है और अपने इस ख्वाब की जल्द से जल्द तकमील के लिए इसराइल ने ज़ेरे ज़मीन सुरंगों का जाल फैलाना शुरू कर दिया है। मकबूजा बैतुल मक़दस के खिलाफ शरंगेजी और मस्जिद अक्सा की जगह हैकल सुलेमानी की तामीर के सहियूनी मुतालबे में एक मरतबा फिर तेजी आई है। यहूदियों की जानिब से मस्जिद अक्सा के मुकाम पर हैकल की तामीर का मुतालबा एक ऐसे वक्त में जोर पकड़ रहा है जब दूसरी जानिब काबिज इसराइल ने शहर में यहूदी सरगर्मियों में बेपनाह इजाफा कर दिया है। बैतुल मक़दस में हरदम यहूदी सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम जारी 5 रोज़ा यहूदी आलमी कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर के यहूदियों और इसराइली हुकूमत से मुतालबा किया गया कि वो अपनी तमाम तर तवानाइयां मस्जिद अक्सा की जगह मज़मूम हैकल सुलेमानी की तामीर पर सर्फ करें। कॉन्फ्रेंस के इसराइली और दुनिया भर से आए यहूदी मुकर्रीन ने न सिर्फ मस्जिद अक्सा की जगह हैकल सुलेमानी की तामीर का मुतालबा किया, बल्कि इस मज़मूम मकसद के तरीक़ाकार के बारे में कई अहम फार्मूले भी पेश किए। यहूदी कॉन्फ्रेंस के शुरका का कहना था कि अब मामला सिर्फ तकरीरों और बयानात तक महदूद नहीं रहा, बल्कि इसराइली हुकूमत और दुनिया भर के यहूदियों को बैतुल मक़दस में मस्जिद अक्सा की जगह हैकल सुलेमानी की फौरी तामीर का आगाज करना चाहिए। अमेरिका ने आलम इस्लाम पर नई जंग मुसल्लत कर दी है, जिससे न सिर्फ मुस्लिम दुनिया बल्कि खुद अमेरिका और मगरिब भी महफूज नहीं रह सकेगा। किबला अव्वल की आज़ादी हमारे ईमान का तकाजा है और कोई मुसलमान भी इससे पीछे नहीं रह सकता। ये मुआशी या इक्तिसादी नहीं, नजरियाती जंग है और दुनिया भर के यहूदी इसे मजहबी जंग समझते हुए इसमें हर तरह से हिस्सा ले रहे हैं। हैकल सुलेमानी और ताबूत सकीना का जिक्र मजहबी तारीख के हवाले से बकसरत सुनने को मिलता है, लेकिन हकायक का इल्म बहुत कम पाया जाता है। अगरचे मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों में इसके मुताल्लिक मुख्तलिफ आरा भी बयान की जाती हैं, ताहम अहम नुकात व वाक़यात पर तारीख दानों का इत्तिफाक पाया जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको हैकल सुलेमानी और ताबूत सकीना के हवाले से तारीखी पस मंजर में मालूमात फराहम करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल बटन को भी दबा दें। नाज़रीन मोहतरम, जब बनी इसराइल फिरौन से निजात पाकर फलस्तीन चले आए तो उन्होंने अरब सरजमीन पर बसेरा कर लिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल की रहनुमाई हजरत तालूत अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने की। ये भी बताया जाता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने हजरत तालूत अलैहिस्सलाम की साहिबजादी से शादी की। ताबूत सकीना के मुतालिक बताया जाता है कि ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दिया गया और उनसे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। कहा जाता है कि जब ये संदूक हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास था तो इसमें लोहे कुरानी और मूसा अलैहिस्सलाम का आसाब भी था और तौरात, कोहे सीना पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई तख्तियां और वो बर्तन भी था जिसमें आसमानों से मनो सलवा उतरा करता था। इसराइली ताबूत सकीना को अपने किबला के तौर पर भी इस्तेमाल करते थे। तारीख की किताबों के मुताबिक हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ताबूत सकीना के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक मजबूत इमारत तामीर करने का फैसला किया। ये इमारत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में मुकम्मल हुई और इसे हैकल सुलेमानी का नाम दिया गया। ताबूत सकीना इस इमारत में अहले बाबल के हमले तक महफूज रहा। बाज़ तारीखदानों का कहना है कि अहले बाबल इसे अपने साथ ले गए, जबकि एक राय ये भी है कि इसे आसमानों पर उठा लिया गया। इस वाक़े के बाद बनी इसराइल ने हैकल सुलेमानी को दोबारा तामीर किया। बाद अज़ा रोमियों ने हमला किया और इसे एक मरतबा फिर निशाना बनाया। उन्होंने इसकी जगह एक कलीसा की तामीर की। जब हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस सरजमीन को फतह किया तो रोमियों के कलीसा से कुछ फासले पर दुआ फरमाई, जहां मस्जिद अक्सा की तामीर की गई। यहूदी दावा करते हैं कि जिस जगह मस्जिद अक्सा वाक़े है वहां उनका मोहब्बत था। मुसलमान इस जगह को अपने लिए मुकद्दस जानते हैं, मगर यहूदियों का अकीदा है कि मस्जिद को शहीद करके इसकी जगह हैकल सुलेमानी की दोबारा तामीर की जाएगी। वो हैकल की एक पसमानदा दीवार में वाक़े दरवाजे के मुतल्लिक भी समझते हैं कि ये क़यामत से कबल उनके बादशाह की वापसी का रास्ता है। वो समझते हैं कि जब इस दरवाजे से उनका बादशाह निकलेगा तो उसके पीछे तमाम मुर्दे उठ खड़े होंगे। अलबत्ता मुस्लिम रिवायात के मुताबिक यहूदियों का बादशाह दज्जाल है। तौरात में भी इसका जिक्र कुछ यूं मिलता है,
حضرت سلیمان علیہ السلام سے پہلے اسرائیلیوں کے ہاں ہیکل کی کسی عمارت کا وجود نہیں تھا۔ اصل بات یہ ہے کہ اس قوم کی بدویانہ زندگی میں کسی ہیکل کی ایک متعین عمارت کے لیے کوئی جگہ ممکن ہی نہ تھی۔ خیمہ اجتماع جو متعین لمبائی، چوڑائی اور اونچائی وغیرہ کا ایک خیمہ ہوتا ہے، ہیکل کا کام دیتا تھا، اور عہد کا تابوت یعنی تابوت سکینہ اس میں رکھا ہوتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اقتدار پر اپنی گرفت مضبوط کر لی اور اپنے لیے ایک مستقل محل تعمیر کر لی، تو اللہ تعالیٰ کے محبت کی کمی شدت سے محسوس ہونے لگی۔ بادشاہ نے کہا، میں تو دیودار کی شاندار لکڑی سے بنے ہوئے ایک محل میں رہتا ہوں، مگر خداوند کا تابوت ایک خیمے میں پڑا ہوا ہے۔ اس نے تعمیراتی مٹیریل بہم پہنچایا، خزانہ اکٹھا کیا اور محبت کی عمارت کے لیے ارونہ یبوسی سے اس کا کھلیان خرید لیا۔ تابوت سکینہ یا عہد کا تابوت کیکر کی لکڑی کا بنا ہوا ایک چھوٹا دستی طور پر قابل منتقلی بکس یا صندوقچہ، جو 4.25x2.25 فٹ کا تھا اور جس پر اندر اور باہر سونا جڑا ہوا تھا۔ اس کے اوپر 2 کروبی ایک دوسرے کی طرف منہ کیے بیٹھے تھے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ اسرائیل سے ملاقات کرتا اور اپنے احکامات کا القاء کرتا تھا۔ اس میں پتھر کی وہ 2 الواح بھی موجود تھیں جن کے متعلق خیال کیا جاتا تھا کہ وہ عہد موسوی کا بقیہ ہے، اور ایک منو سلوا کا برتن اور ہارون کا عصا بھی تھا۔ جب عبرانی لوگ صحرا میں سفر کرتے تو اس وقت اس طرح لے جایا جاتا کہ یہ قطاروں سے آگے ہو، اور جنگوں میں اسے فوج کے آگے لے جایا جاتا تھا۔ اسرائیلیوں کے کنعان میں آباد ہو جانے کے بعد تابوت کو بالآخر شیلوا کے مقام پر مستقل طور پر رکھ دیا گیا۔ اسے فلسطینیوں کے خلاف جنگ میں لے جایا گیا، جنہوں نے اسرائیل کو شکست دی اور اس تابوت پر قبضہ کر لیا۔ بالآخر اسے ہیکل سلیمانی میں رکھ دیا گیا۔ حال ہی میں قبلہ اول کے تحفظ کے لیے سرگرم ادارے اقصی فاؤنڈیشن اور ٹرسٹ نے انکشاف کیا ہے کہ اسرائیلی حکومت نے باضابطہ طور پر مضموم ہیکل سلیمانی کا ایک قوی ہیکل مجسمہ قبلہ اول کے سامنے یہودی مذہبی مدرسے اور معبد کی چھت پر نصب کیا ہے۔ جس عمارت کی چھت پر ہیکل سلیمانی کا مجسمہ نصب کیا گیا ہے وہ اتنی وسیع ہے کہ اس میں سینکڑوں افراد بآسانی سما سکتے ہیں۔ صبح اور شام کے اوقات میں درجنوں یہودی اس معبد کی چھت پر چڑھ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ چھت پر جگہ جگہ دوربینیں لگی ہیں جن کی مدد سے مسجد اقصی اور بیت المقدس کے قدیم علاقوں کو دیکھا جا سکتا ہے۔ صہیونی حکومت کے انتظامی شعبے کی جانب سے ہیکل سلیمانی کا مجسمہ ایچ ہسوڑا کی چھت پر نصب کیا گیا ہے۔ یہ مذہبی اسکول مسجد اقصی کی مغربی سمت میں محض چند میٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہودی حکومت کی جانب سے مسجد اقصی کے بالمقابل ٹیمپل کا مجسمہ نصب کرنا قبلہ اول کے حوالے سے نہایت خطرے کا باعث بن سکتا ہے۔ اسرائیلی حکومت کی طرف سے نصب کردہ یہ مجسمہ صرف ایک ڈھانچہ نہیں بلکہ مسجد اقصی کی جگہ اس بڑے مضموم ہیکل سلیمانی کی تعمیر کی طرف ایک اہم قدم ہے۔ یہ مجسمہ نصب کر کے اسرائیلی حکومت نے یہودیوں کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں وہاں جمع ہونے اور قبلہ اول کے لیے خطرہ بننے کی ترغیب دی ہے، کیونکہ اب اس ڈھانچے کی زیارت کی آڑ میں انتہا پسند یہودی مسجد اقصی کے گرد و پیش جمع ہونے کا موقع تلاش کریں گے۔ فلسطین میں قابض یہودیوں کی جانب سے مسلمانوں کے قبلہ اول کے خلاف سازشوں میں ملوث انتہا پسند یہودیوں کے حملوں میں غیر معمولی اضافے پر فلسطین سمیت پورے عالم اسلام میں شدید تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہیکل سلیمانی کی آڑ میں یہودیوں کی سازش کی اصلیت اور تابوت سکینہ کا مختصر پس منظر۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے قبلہ اول اور تمام مسلمان بہن بھائیوں اور خصوصاً فلسطین کی حفاظت فرمائے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں آمین لکھ کر دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔